चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान कहते हैं कि मेरी इस्टेब्लिशमेंट से कोई लड़ाई नहीं है, मुल्क की बेहतरी के लिए आर्मी चीफ से बात करने को तैयार हूँ। सहाफ़ियों से गुफ्तगू में उनका कहना था कि हमारी इस्टेब्लिशमेंट को समझ नहीं है कि सियासत क्या होती है। पूरा जोर लगाया गया कि परवेज़ इलाही मेरा साथ छोड़ दें। आज लाहौर में चेयरमैन PTI की सहाफ़ियों से मुलाकात हुई और उसमें उनका कहना था कि मेरी इस्टेब्लिशमेंट से कोई लड़ाई नहीं है। कोई ये समझता है घुटने टेक दूंगा तो ये नहीं हो सकता। अब कोई बात करने को तैयार नहीं तो मैं क्या करूं। मुल्क की बेहतरी के लिए उन्होंने कहा कि आर्मी चीफ से बात करने को तैयार हूं। मैं चैलेंज करता हूं कि मुझे और अहलिया पर एक करप्शन का केस साबित कर दें। आर्मी चीफ ही मेरे खिलाफ कोई करप्शन का केस निकाल लाएं। ऐसे लगता है आर्मी चीफ मुझे अपना दुश्मन समझ रहे हैं। हमारी इस्टेब्लिशमेंट को समझ नहीं है कि सियासत क्या होती है। इसी हवाले से बात करेंगे सीनियर तज्ज़ियाकार आरिफ हमीद भट्टी साहब ने हमें ज्वाइन किया है। भट्टी साहब, आज सहाफ़ियों से मुलाकात में खान साहब का ये कहना है कि वो आर्मी चीफ से मुल्क की बेहतरी के लिए बात करने को तैयार हैं, लेकिन कोई उनसे बात करने के लिए नहीं आ रहा, तो वो क्या करें? देखें, जो एस्टेब्लिशमेंट है पाकिस्तान की है, फौज पाकिस्तान की है और पाकिस्तान फौज का है। यकीनन पाकिस्तान के लिए सब अदारे एक होते हैं, लेकिन इस मौके पर सियासत में यकीनन हम खुद कहते हैं कि अदलिया को एस्टेब्लिशमेंट को रोल अदा नहीं करना चाहिए। लेकिन मेरे ख्याल में इमरान खान साहब को ये बात नहीं कहनी चाहिए कि आर्मी चीफ उन्हें अपना दुश्मन समझते हैं। आर्मी चीफ ने एक उनकी मुल्क में दाखिली सूरत हाल पर बड़ी अहम जिम्मेदारी है, लेकिन हम अगर तो हुकूमत और अपोजिशन में बहुत ज्यादा टकराव होता है, अगर एस्टेब्लिशमेंट दोनों को बैठाकर कोई एमिकेबली हल कर सकती है तो वो करना चाहिए। फिर हम लोग ही सियासतदानी एतराज करते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट इंटरफेरेंस कर रही है। इमरान खान को एक बहुत बड़ी कामयाबी मिल गई है, वो इलेक्शन कैंपेन चलाए, लेकिन किसी दौर पर अगर कोई अदारा बड़ा मुल्क की बेहतरी के लिए सारी जमातों को इकट्ठा बुला सकता है तो उसे बैठाना चाहिए। लेकिन बदकिस्मती है कि सियासतदानों में सियासी इख्तलाफ जाती दुश्मनी तक जा चुके हैं, इसलिए कोई एक टेबल पर बैठने के लिए तैयार नहीं। देखिए, आज जैसे ही सदर पाकिस्तान की तरफ से 30 अप्रैल को इलेक्शन का ऐलान हुआ, बेहतर तो ये है कि सारी सियासी जमातें बैठे और जनरल इलेक्शन की तरफ एक ही दिन पूरे दिन में जाया जाए और मुल्क का पैसा भी बचेगा और हालात भी बेहतर होंगे। लेकिन आज की ये बात कि साबिक आर्मी चीफ पर अगर इमरान खान साहब को कोई शिकवे थे तो वो तो उनका हक है, लेकिन मौजूदा के बारे में उन्हें अगर कोई बात होती है, लेकिन वो सियासी दायरा इख्तियार में होना चाहिए, क्योंकि सरकारी अदारों को आइन के तहत रह के अपना किरदार अदा करना चाहिए। अच्छा भट्टी साहब, अब से कुछ देर पहले वज़ीर ख़जाना की भी प्रेस कॉन्फ्रेंस जारी थी। उन्होंने पिछली हुकूमत को खासा तनकीद का निशाना भी बनाया है। उन्होंने अपनी पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में इलेक्शन किया एक जिक्र भी नहीं किया है और बार बार यही कह रहे थे कि जी हम मुल्क के लिए बेहतर कर रहे हैं, मुल्क को डिफ़ॉल्ट नहीं होने देंगे। और वज़ीर ख़जाना ने भी ये बात कही कि जो जिनकी वजह से ये हुकूमत आई थी उन्होंने हमें कहा आने के लिए। देखिए, ऐसा नहीं है। वो इसीलिए फिर इमरान खान की इस बात में तो वजन है कि उनकी हुकूमत 10 अप्रैल 2022 को साइफर के तहत साजिश के तहत खत्म की गई। साग डार साहब ने तो इमरान खान की बात की फिर तारीफ कर दी कि जिनकी वजह से आए हैं, लेकिन ये तो इल्जाम लगाते थे कि इमरान खान ना तजर्बाकार है, PTI उन्हें तजर्बा नहीं है, हम आएंगे तो मुल्क को बेहतरी की तरफ ले आएंगे। एक डॉलर की असल कीमत 170 या 180 है, मैं इस खेल को खत्म करूंगा। बदकिस्मती है कि 285 पे डॉलर पहुंचा दिया गया और ब्लैक में 320 पे मिल रहा है। तो मौजूदा PDM की नाकामी में बहुत ज्यादा हिस्सा इसाक डार का भी मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं को कहना कि उन्होंने आके माशियत को जिस तरह बहरान में लाया, वो मुल्क को तबाही के दहाने ले गए हैं। इसी वजह से मुस्लिम लीग नून की आवाम में गमो गुस्सा उसके खिलाफ ज्यादा बढ़ गया, क्योंकि बिजली, पेट्रोल और रोजमर्रा की अशिया की कीमतों में इसाक डार की नाकस कारकर्दगी की वजह से हुआ है। इसी में बेहतर इसमें ने कहा अगर ये बर वक्त फैसले कर लेते तो आज अवाम पाकिस्तान इस डिफॉल्ट की पोजीशन में ना जाता। तो मेरा ख्याल है कि इसाक डार को अपनी कारकर्दगी का भी जायजा लेना चाहिए। और अगर वो आए थे तो एक कायनी तरीके से आए थे उनमें समाज के लिए, लेकिन साजिश का उन्होंने इंकशाफ कर दिया और इतराफ कर लिया। अब सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर इलेक्शन के अलावा तो बादी नजर में कोई रास्ता नहीं और अब PDM के लिए शायद मुश्किल वक्त शुरू हो चुका है। ठीक है, भट्टी साहब हमारे साथ मौजूद रहेगा। सीनियर तज्ज़ियाकार सईद काजी साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। काजी साहब, आज मुलाकात हुई है सहाफ़ियों की चेयरमैन तहरीक इंसाफ खान साहब से। उनका कहना था कि मुल्क की बेहतरी के लिए वो इस्टेब्लिशमेंट से बात करने को तैयार हैं और उन्होंने ये भी कहा
کہ اسٹیبلشمنٹ کو سیاست کی سمجھ ہی نہیں ہے، کس کی طرف اشارہ ہے؟ اور اگر ہم دیکھیں تو جو ریٹائر آرمی چیف تھے ان کا کہنا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ کا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ دیکھیں وہ بھی ایک جو سٹیٹمنٹ تھی وہ میں اسے اتنا حقیقت کے قریب نہیں سمجھتا تھا جو پچھلے چیف آف آرمی اسٹاف صاحب نے دی تھی کہ لینا دینا نہیں ہے۔ کوئی دنیا کا ایسا ملک نہیں ہے جہاں پر اسٹیبلشمنٹ کا رول نہ ہو، بھلے وہ امریکہ ہو، بھلے وہ بظاہر کانسٹیٹیوشنل ڈیموکریسی ہو یا کچھ بھی ہو، یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ اسٹیبلشمنٹ کی شکلیں مختلف ہو سکتی ہیں، وہاں پہ جو ہے اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہاں کی جو بگ بزنس ہے وہ وہاں کی اسٹیبلشمنٹ ہے امریکہ کی، یا اسٹیبلشمنٹ کی شکل اور ہے۔ تو اس لیے اسٹیبلشمنٹ کے بغیر تو کچھ ہونا نہیں ہے، اور اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ان سے بات کیے بغیر خان صاحب، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ بنیادی طور پر خان صاحب کا ایجنڈا ریفارمسٹ ہے، وہ اس نظام کو سمجھتے ہیں کہ بہتر طریقے سے چلایا جا سکتا ہے اس کو تبدیل کیے بغیر۔ یہ ایک بڑی کنٹروورشل رائے ہے دنیا میں، جس طریقے سے ریوولٹ ہو رہا ہے، جس طرح میں آپ لزبن میں دیکھیں کل پرسوں کتنے لوگ نکلے ہوئے تھے، پرتگال میں، ابھی سورینام میں جو ہے لوگ پارلیمنٹ پہ چڑھ دوڑے، اسی طرح برازیل میں۔ تو ایک بڑا وولٹائل پیریڈ ہے۔ اگر خان صاحب کو یہ انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہے کہ ٹھیک ہے ان کی عوام میں بہت پذیرائی ہے، مگر وہ اسٹیبلشمنٹ کے جو ہے وہ اس سے بات کیے بغیر اس ملک میں پاور میں آنا، جو طرز سیاست ان کا ہے اس میں یہ ممکن نہیں ہے۔ ہاں، ماضی میں ایک مثال ہے ذوالفقار علی بھٹو کی کہ اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے خلاف وہ پاور میں آئے تھے، یہ الگ بات کے بعد میں کمپرومائزز کا شکار ہوئے اور پھر دوبارہ جو ہے وہ ڈومینیٹ کر کے جو روایتی مقتدر طبقات تھے۔ تو خان صاحب کو بات کرنی پڑے گی اگر انہوں نے پاور میں آنا ہے تو۔ جی بھٹی صاحب، آپ سے بات کرنا چاہوں گی کیونکہ 30 اپریل صدر مملکت کی جانب سے اب تاریخ کا اعلان کر دیا ہے پنجاب میں الیکشن کے، تو ابھی جو سچویشن ہے پی ٹی آئی کو کافی سپورٹ حاصل ہے عوام کی بھی، تو آپ کو لگتا ہے کہ وہ جو خان صاحب کہتے تھے کہ جی اب کی بار جب الیکشن ہوں گے تو 2/3 میجورٹی سے وہ جیتیں گے، تو یہ بات سچ ہے؟ دیکھیں، بظاہر جتنے سروے ہوئے ہیں، ایون کہ حکومت کی ایجنسیوں نے سروے کرائے، تو عمران خان واضح اکثریت سے، خاصی اکثریت سے کامیاب ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ میں یہ تو نہیں کہہ سکتا 2/3 میجورٹی، لیکن خاصی اکثریت سے آگے ہوں گے، کیونکہ دوسری بڑی جماعت تھی پاکستان مسلم لیگ نون، ان کے قائد ابھی تک عمران نواز بھی پاکستان تشریف نہیں لائے، اور مریم نواز جب سے آئی ہے انہیں کوئی پریزی رائے نہیں مل رہی، کوئی ایک بڑا جلسہ تک نہیں کر سکی، چند کارکنوں کو لے کے ورکر کنونشن کرتی ہیں، جس کی وجہ سے حمزہ شہباز کی عدم موجودگی، مریم نواز کا بار بار تعریف کرنا، صرف اپنے والد کا، میرے والد کا دور اچھا تھا، نواز شریف کا دور اچھا تھا، تو ایسا لگ رہا ہے کہ مسلم لیگ نون کے اندر بھی ایک بہت بڑی تعداد مریم نواز کو لیڈر ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، اور شاہد خان باسی اس کا اظہار بھی کر چکے ہیں، اور ان سب باتوں کا مسلم لیگ نون کو بہت زیادہ نقصان ہوگا۔ تو جتنا مسلم لیگ نون کو نقصان ہوگا اتنا ہی پاکستان تحریک انصاف کو فائدہ ہوگا، کیونکہ پنجاب میں میجورٹی بظاہر بادی النظر میں عمران خان تحریک انصاف کی بہت زیادہ مقبولیت ہے، اور اس کے بعد ہے تو نون لیگ۔ اگر نون لیگ کا مزید ووٹ بینک کم ہوتا ہے مسلم لیگ نون کے اندرونی انتشار کی وجہ سے، تو بینیفیشری بہت زیادہ عمران خان ہوں گے۔ بظاہر پاکستان پیپلز پارٹی کو کوئی بڑی کامیابی، کوئی یہاں خاص کامیابی پنجاب میں ملتی ہوئی نظر نہیں آتی۔ آلریڈی ان کے صرف اور صرف 7 MNA ہیں پورے پنجاب میں، ایم پی معافی چاہتا ہوں۔ تو میرا خیال ہے مریم نواز کو اب حمزہ شہباز بھی یاد آئیں گے، کیونکہ ان کا عوام سے قریبی رابطہ تھا۔ مریم نواز کے لیے خالی اس تحریک کو چلانا بظاہر خاصی مشکلات کا شکار رہے گی، ان کو بڑی کامیابی حاصل کرتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ ٹھیک ہے۔